आपने तितली के बच्चे को अपने अंडे से, अपने लार्वे से निकलते हुए देखा होगा। जब वो अपने अंडे से निकल रहा होता है तो बड़ी स्ट्रगल कर रहा होता है, वो बड़ी मुसीबत में होता है। उसे बाहर से देखने पर लगता है कि जैसे आज अंडे से निकलते निकलते, लार्वे से निकलते निकलते इस बच्चे की जान चली जाएगी, ये तो बचेगा ही नहीं। लेकिन अगर कोई शख्स, कोई बंदा उसकी बाहर से मदद कर दे, उस अंडे को हल्का सा तोड़ दे ताकि ये आसानी से निकल सके, तो आपको पता है क्या होगा? वो तितली का जो बच्चा है वो बाहर जब निकलेगा तो वो उड़ने के काबिल नहीं होगा। उसके परों में वो चमक नहीं होगी, उसके परों में वो ताकत नहीं होगी। जब वो स्ट्रगल करके निकलता, अपना पूरा ज़ोर लगा के निकलता, अपनी ताकत के साथ निकलता, अपनी हिम्मत के साथ निकलता, अपने परों को वो उस लार्वे में मौजूद चिकनाहट के साथ रगड़ते हुए निकलता, तो उसके परों के अंदर वो ताकत आती, उसके परों के अंदर वो चमक आती, उसके परों के अंदर वो दमक आती। लेकिन अगर आपने उसकी बाहर से मदद कर दी, उस अंडे को तोड़ दिया, तो उसके परों के अंदर वो ताकत, वो चमक, वो दमक नहीं आ पाएगी। तो स्ट्रगल का भी ज़िंदगी में अपना ही एक रोल है, स्ट्रगल की भी अपनी एक अहमियत है। जितनी बड़ी स्ट्रगल होगी उतनी बड़ी कामयाबी होगी। अक्सर लोग स्ट्रगल से दूर भागने की कोशिश करते हैं। लोग कहते हैं कि जो मिले शॉर्टकट में मिल जाए, जो मिले आसान तरीके से मिल जाए, जो मिले बड़े आराम से मिल जाए, उसके लिए ज़्यादा मेहनत न करनी पड़े, उसके लिए ज़्यादा भागना न पड़े, उसके लिए ज़्यादा दौड़ना न पड़े, उसके लिए ज़्यादा हमें टफ़ टाइम न लेना पड़े, हमें जो मिले आसानी से मिल जाए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको तितली के उस बच्चे की अंडे से निकलने की मिसाल पहले ही दे दी है कि स्ट्रगल कितनी ज़रूरी है ज़िंदगी में। जितनी ज़्यादा स्ट्रगल होगी आपकी ज़िंदगी में, उतने ज़्यादा आप कामयाब होगे। तो ये जो स्ट्रगल का फेज़ होता है, इसे एंजॉय करना सीखिए, और स्ट्रगल भी कीजिए तो बड़ी कीजिए। ये छोटी मोटी स्ट्रगल हर कोई करता रहता है। ये रोटी के पीछे भागा, ये खाने के पीछे भागा, ये फ़लाँ चीज़ के पीछे भागा, ये उस चीज़ के पीछे भागा, ये रोज़ छोटी मोटी चीज़ों के पीछे भागा, वो मिल गई, फिर कल भागा, फिर कल भागा, फिर कल भागा। लेकिन स्ट्रगल अगर करनी है तो बड़ी स्ट्रगल करो यार। स्ट्रगल भी बड़े किसी मकसद के लिए करो, बड़े किसी काम के लिए करो। अपने आप को पहचानो, अपने आप को अंदर से झंझोड़ो, आप किस मकसद के लिए बने हो, आप किस काम के लिए बने हो, उस काम के पीछे फिर डट जाओ, उस काम के पीछे लग जाओ, उस काम के पीछे स्ट्रगल करो। फिर उस काम के पीछे जब आप स्ट्रगल करोगे तो आपको मज़ा भी आएगा। और मैं आपको बता दूं, जिस काम में आपका मन लगता है ना, जिस काम में आपका दिल लगता है, उस काम के पीछे हमेशा स्ट्रगल कीजिएगा, क्योंकि वो काम जो है उसमें आप थकोगे नहीं, उसमें आप हारोगे नहीं। अगर आप 24 घंटे भी काम करो, अगर आप 10 घंटे भी काम करो, अगर आप 12 घंटे भी काम करो, आप जितना काम करो आप उसमें थकोगे कभी नहीं, क्योंकि उस काम में आपका मन लगता है, क्योंकि उस काम में आपका दिल लगता है। उसी काम के लिए ही तो आप बने हो। तो अपने गोल के पीछे, तो अपने मकसद के पीछे जिसके लिए आप बने हो, अपने गोल के लिए, अपने उस ड्रीम के लिए स्ट्रगल कीजिए। और स्ट्रगल बड़ी होनी चाहिए यार। स्ट्रगल ऐसी हो कि कल को अगर आप 3-4 बंदों में बैठ के सुना रहे हो तो आपको शर्म ना आए, आपको फ़ख्र महसूस हो कि यार मैंने कोई काम किया है। स्ट्रगल इतनी बड़ी हो, बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहता, कि इतनी हो कि जब अगर आप 4-5 बंदों में बैठ के बात कर रहे हो ना, आपको शर्म ना आए, आपको फ़ख्र महसूस हो कि मैंने कोई काम किया है, मैंने कोई स्ट्रगल की है। और ये स्ट्रगल के फेज़ का मैं आपको बताऊं, ये बड़ा मुश्किल होता है, ये बड़ा टफ़ होता है। इसमें आपको इतना टफ़ टाइम मिल सकता है, आपको पैसे की कमी, आपको खाने की कमी, आपको रिसोर्सेज की कमी, आपको और कई तरह की परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं इस फेज़ में, इस दौर में। लेकिन इन परेशानियों का झेलना ही सबसे बड़ा इम्तिहान होता है उस स्ट्रगल में। और मैं आपको ये बता दूं कि स्ट्रगल का जो टाइम होता है वो कोई आसान नहीं होता।
کیوں اس سے لوگ دور بھاگتے ہیں؟ کیونکہ اسٹرگل کا جو ٹائم ہوتا ہے اس میں آپ کو بھوکا بھی رہنا پڑ سکتا ہے، اس میں آپ کو پیاسا بھی رہنا پڑ سکتا ہے، اس میں آپ کے پاس ریسورسز کی کمی ہوتی ہے، اس میں آپ کے پاس پیسے کی کمی ہوتی ہے، آپ کے پاس بہت ساری چیزوں کی کمی ہوتی ہے، لیکن آپ کے پاس ایک چیز ہوتی ہے، وہ ہوتا ہے جذبہ، وہ ہوتا ہے آپ کو اپنے کام سے محبت، اپنے کام سے جذبہ اور امید سب سے بڑی چیز آپ کے پاس ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک نہ ایک دن یہ فیز ختم ہوگا اور میں اپنے مقصد تک پہنچوں گا۔ اس امید کے چکر میں آپ اس امتحان کو بڑی ہمت کے ساتھ جھیلتے ہو، جیسے وہ انڈے سے نکلنے والا وہ تتلی کا بچہ جسے امید ہوتی ہے کہ باہر کی دنیا میرے لیے کتنی روشن ہوگی، میں جتنے اچھے طریقے سے اس میں سے زور لگا کے اسٹرگل کر کے نکلوں گا، باہر کی دنیا میرے لیے اتنی اور چمکدار اور اتنی اور خوبصورت ہوگی۔ تو اسی طرح ہماری زندگی میں بھی اس تتلی کے بچے کی طرح اسٹرگل کی بہت اہمیت ہے۔ تو اگر ہم اسٹرگل نہیں کریں گے، ہمارے اوپر مصیبتیں نہیں آئیں گی، ہمارے اوپر ٹف ٹائمز نہیں آئیں گے، ہمارے اوپر اتار چڑھاؤ نہیں آئیں گے، تو ہم مضبوط کیسے بنیں گے؟ پھر تو ہم پانی کے بلبلے کی طرح ہوں گے جو کبھی بھی پھٹ سکتا ہے۔ اسٹرگل ہی ہوتی ہیں جو انسان کو پانی کے بلبلے کی بجائے ایک فولاد بناتی ہیں، فولاد کی طرح مضبوط کرتی ہیں۔ اسٹرگلز ہی انسان کو مضبوط کرتی ہیں، اسے وہ ٹف ٹائم دیتی ہیں، اسے وہ مصیبتیں دیتی ہیں، اسے کہتی ہیں یہ بھی لے، یہ بھی تیرے لیے مصیبت بنی ہے، یہ بھی پریشانی تیرے لیے بنی ہے، یہ مصیبت بھی تیرے لیے بنی ہے، یہ چیز بھی تیرے لیے بنی ہے، اب سوچ کے تو نے اس سے کیسے نکلنا ہے۔ جب آپ سوچتے ہو کہ میں نے اس سائیکل میں سے کیسے نکلنا ہے، میں نے اپنے آپ کو اس میں سے کیسے نکالنا ہے، آپ اپنے دماغ کو اس میں انوالو کر لیتے ہو، آپ اپنے دماغ اور اپنی ساری جسم کی طاقت کو لگا دیتے ہو سوچنے میں کہ میں نے اس چیز سے کیسے نکلنا ہے۔ تو آپ کی باڈی کے اندر ایک کوارڈینیشن پیدا ہوتا ہے، آپ کی باڈی کے اندر ایک مضبوطی پیدا ہوتی ہے، ایک جوڑ پیدا ہوتا ہے، آپ کی باڈی کو مل جل کر کام کرنے کا پتہ چلتا ہے، تو آپ مضبوط ہوتے ہو۔ تو سٹرگلز انسان کی زندگی میں بہت ضروری ہیں، انسان ہے یا جو بھی چیز ہے، سٹرگل بہت ضروری ہے۔ اگر آپ نے سٹرگل نہیں کی تو مطلب آپ مضبوط نہیں ہو، آپ لمبا نہیں ٹکو گے۔ تو سٹرگل انسان کی زندگی میں بڑی ضروری ہوتی ہے۔ سٹرگل کا یہ جو فیز ہوتا ہے، یہ جو سٹرگل کرنی ہوتی ہے، یہ بہت ضروری چیز ہوتی ہے۔ تو سٹرگل سے کبھی بھی زندگی میں پریشان نہیں ہونا، سٹرگل سے بچنے کے لیے کوئی شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈنا۔ اکثر شارٹ کٹ کے چکر میں پڑ جاتے ہیں اور پانی کے بلبلے کی طرح رہ جاتے ہیں۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ نے پانی کا بلبلہ بننا ہے یا فولاد بننا ہے۔ اگر فولاد بننا ہے تو پھر تو سٹرگلز میں سے گزرنا پڑے گا، پھر تو مشکل وقت میں سے گزرنا پڑے گا، پھر تو حالات کے تھپیڑوں میں سے گزرنا پڑے گا، پھر تو مصیبتوں میں سے گزرنا پڑے گا، پھر تو پریشانیوں میں سے گزرنا پڑے گا۔ لیکن میری بات یاد رکھیے گا کہ ایک دن سٹرگل ختم ہوتی ہے اور اس کے آگے شروع ہوتا ہے دور، اس کے آگے شروع ہوتا ہے وقت، اور وہ آپ کا وقت ہوتا ہے اور وہ آپ کی کامیابی ہوتی ہے۔ سو تھینکس فار واچنگ اور ہمیشہ خوش رہیے۔